गुज़िश्ता शब शहर श्रीनगर के नवाकदल इलाके में आग की एक हौलनाक वारदात में 9 से ज्यादा मकान खाकस्तर हो गए हैं। कल शाम इफ्तार के बाद एक मकान से अचानक आग नमूदार हुई। आग ने देखते ही देखते कई दीगर मकानों को भी अपनी लपेट में ले लिया। आग की इस वारदात में करोड़ों रुपए की इमलाक राख के ढेर में तब्दील हो गई है। गुंजान आबादी होने की वजह से फायर सर्विसेज अमले को काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। उधर दौरान शब त्राल बाला में मोहम्मद शफी भट्ट की फर्निशिंग दुकान आग की नजर हो गई है। बताया जाता है कि आग शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी। ताहम महकमा फायर सर्विसेज ने फौरी तौर आग पर काबू पा लिया। ट्रेडर्स यूनियन त्राल ने इंतजामिया से मुतासरा दुकानदार को माली मदद फराहम करने की मांग की है। जम्मू कश्मीर में जारी बिजली बहरान से निजी सनअती इदारे मुतासिर हो रहे हैं। जिला पुलवामा यूनिट मालिकान को बिजली की गैर एलानिया कटौती से रोजाना भारी माली नुकसान हो रहा है। बिजली बहरान से रोजगार पर मनफी असरात मुरतब होंगे। एसोसिएशन के सदर ने हुकूमत से अपील की है कि बिजली की माकूल सप्लाई को यकीनी बनाने के लिए इक़दाम किए जाएं। तारीखी मुगल रोड को 5 माह तक बंद रहने के बाद तमाम तरह के ट्रैफिक के लिए बहाल किया गया है। शाहराह को फिलहाल एकतरफा ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया है। कान्हामा मागाम में नूरुल हुदा वेलफेयर फाउंडेशन ने गरीब लड़कियों की शादी के लिए मैरिज किट्स तकसीम किए। काफी तादाद में यतीम और गरीब लड़कियों ने इस्तिफादा किया। सीआरपीएफ की 130 बटालियन ने पदगामपुरा अवंतीपुरा में एक मुफ्त तिब्बी कैंप का इनेकाद किया। मरीजों के तिब्बी जांच की गई और मुफ्त अद्वियात फराहम की गई। महकमा तालीम की जानिब से शुरू की गई माई स्कूल माई प्राइड मुहिम जारी है। मॉर्निंग असेंबली के दौरान तलबा जमा हो गए और कुछ इस तरह खड़े हुए कि हिंदुस्तान का नक्शा बन गया। कुलगाम पुलिस ने 2 मार्च को कोल्हापुरा पंच मोहम्मद याकूब डार की हलाकत में मुलविस मिलिटेंटों के एक मॉड्यूल का पर्दाफाश करते हुए चंद अफराद को गिरफ्तार किया है। इनके कब्जे से हथियार और गोला बारूद जब्त किए गए हैं। एसएसपी कुलगाम डॉक्टर जीवी संदीप चक्रवर्ती ने बताया कि यह मॉड्यूल पाकिस्तान की ईमा पर काम कर रहा था। हिज़्ब मुजाहिदीन के जिला कमांडर के इशारों पर काम करने वाले 3 अफराद को इस सिलसिले में गिरफ्तार किया गया है। जम्मू के चन्नी नाका पर एक औरत को 100 ग्राम मंशियात के साथ गिरफ्तार किया गया है। पुलिस के मुताबिक मुलजिमा चंडीगढ़ की रहने वाली है। उसकी शादी जम्मू के राजीव नगर में हुई है। ये औरत शू पॉलिश करने का काम करती है। पुलिस ने बताया कि मुलजिमा से पूछताछ के बाद कुछ लोगों को गिरफ्तार किया गया है। पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती ने सुप्रीम कोर्ट की जानिब से दफा 370 हटाने से मुतालिक अर्जियों पर सुनवाई से मुतालिक तबसरे पर हैरत का इजहार किया है। महबूबा मुफ्ती ने कहा कि मुल्क में बुलडोजर्स के जरिए मुसलमानों को निशाना बनाकर बीजेपी यहां के कानून और आईन को मुनहदम कर रही है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला का कहना है कि मरकजी और जम्मू कश्मीर की हुकूमत के दावे यहां शराब साबित हो रहे हैं। उमर अब्दुल्ला श्रीनगर में वाक़ा पार्टी सदर दफ्तर में एक मीटिंग से खिताब कर रहे थे। इस मीटिंग में पार्टी के जनरल सेक्रेटरी अली मोहम्मद सागर और दीगर लीडरों ने शिरकत की। उमर अब्दुल्ला ने बिजली के बहरान पर भी इंतजामिया को आड़े हाथों लिया। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के लीडरान और कारकुनों ने जम्मू में महकमा बिजली के चीफ इंजीनियर के दफ्तर के बाहर एहतजाज किया। उन्होंने जम्मू खिते में बिजली की भारी कटौती के खिलाफ नारेबाजी की। जम्मू में शिवसेना और डोगरा फ्रंट के कारकुनों ने जोरदार एहतजाज किया। उन्होंने जम्मू में बिजली की भारी कटौती पर सख्त नाराजगी जाहिर की।
وادی میں بجلی مہنگائی اور بے گناہوں کی مسلسل نظربندی کے خلاف جموں کشمیر کسان تحریک کی جانب سے کولگام میں احتجاج کیا گیا۔ چولگام سے منی سیکریٹریٹ تک نکالی گئی ریلی۔ جموں کشمیر کسان تحریک کے سربراہ غلام نبی ملک نے کہا کہ جموں کشمیر اور شمالی ہند میں بجلی کی ابتر صورتحال بی جے پی کے ناقص پالیسیوں کا نتیجہ ہے۔ اننت ناگ میں کسان تحریک کے احتجاج کی قیادت کے دوران ملک نے کہا کہ بجلی کی صورتحال باعث تشویش ہے۔ اسپورٹس اسٹیڈیم سے ڈی سی آفس اننت ناگ تک مارچ کیا اور اے ڈی سی کو میمورنڈم پیش کیا۔ جموں چیمبر نے حکومت سے مانگ کی ہے کہ وہ خطے میں بجلی اور پانی کی بھاری قلت کو لے کر وائٹ پیپر لے کر آئے۔ چیمبر کے صدر ارون گپتا نے کہا کہ روزانہ 12 سے 14 گھنٹوں کی کٹوتی سے لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ بجلی کی کٹوتی سے صنعت و تاجر طبقہ کافی متاثر ہوا ہے۔ گپتا نے کہا کہ اس اہم مسئلے پر حکومت خاموش ہے۔ جموں میونسپل کارپوریشن کے میئر نے دعویٰ کیا ہے کہ انتظامیہ پی ڈی ڈی اور پی ایچ ای جیسے محکموں کے ساتھ مل کر کام کر رہا ہے تاکہ لوگوں کے لیے بجلی اور پینے کے پانی کی سپلائی کو یقینی بنایا جا سکے۔ میئر نے اعتراف کیا کہ کچھ علاقوں میں پینے کے پانی اور بجلی کی سپلائی کی قلت کے حوالے سے شکایات موصول ہو رہی ہیں۔ کٹھوا میں بھی ان دنوں بجلی اور پانی کی قلت سے لوگ کافی پریشان ہیں۔ وارڈ 14 کے لوگوں نے محکمہ بجلی اور جل شکتی کے خلاف احتجاج کیا۔ بی جے پی او بی سی مورچہ کے لیڈر بھی احتجاج میں شامل ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ ان کی سرکار کے ہوتے ہوئے بھی لوگوں کو بجلی اور پانی کی مناسب سپلائی نہ ہونا شرمناک بات ہے۔ ضلع شوپیاں کے زینا پورہ صوفی پورہ میں ہوئے سڑک حادثے میں سی آر پی ایف کے کم از کم 8 اہلکار زخمی ہو گئے۔ ایک تیز رفتار ٹرک اور سی آر پی ایف کی گاڑی کی ٹکر ہو گئی تھی۔ حادثے کا شکار گاڑی سی آر پی ایف کی 178ویں بٹالین کی ہے۔ ابھیشیک اور پنکج نامی جوانوں کو سر میں چوٹ آئی ہے، ان کی حالت نازک بتائی جا رہی ہے۔ ضلع کشتواڑ کے داچھن میں بھیانک آتش زدگی کی واردات رونما ہوئی ہے۔ جے پی پاور پروجیکٹ کا لیبر شیڈ آگ کی نظر ہو گیا۔ بتایا گیا ہے کہ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے لیبر شیڈ مکمل طور سے جل گیا ہے۔ جے پرکاش پاور پروجیکٹ کے مزدور اسی شیڈ میں رہتے تھے، لیکن اس آگ کی وجہ سے کسی قسم کا جانی نقصان ہونے کی کوئی خبر نہیں ہے۔ آگ کے شعلوں پر قابو پا لیا گیا ہے۔ امرناتھ یاترا کے سلسلے میں انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے ڈی جی پی دلباغ سنگھ نے بانہال کا دورہ کیا۔ انہوں نے لامبر علاقے میں ارکان گرانڈ میں عقیدت مندوں کے لیے کیے جا رہے انتظامات کا جائزہ لیا۔ ڈی جی پی دلباغ سنگھ نے بتایا کہ کشتواڑ میں ملیٹنٹوں کے معمولی نقل و حرکت کو چھوڑ کر وادی چناب کے تمام اضلاع پرامن ہیں۔ اس کے لیے وہ لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ سامبا میں پنچایتی ممبران کی ایک گاڑی حادثے کا شکار ہونے سے سرپنچ فیاض بٹ کی موت ہو گئی۔ حادثے میں بس کے ڈرائیور کی بھی موت ہوئی ہے۔ پنچایت راج موومنٹ کے صدر غلام حسن پنچوا نے سرکار سے مطالبہ کیا ہے کہ پٹن حادثے میں ہلاک ہوئے سرپنچ فیاض احمد بٹ کے اہل خانہ اور زخمی سرپنچوں کو مرکزی سرکار کی جانب سے ایک بڑا ریلیف پیکیج ملنا چاہیے۔ ماگام میں ریلوے سٹاپ پر نارابل ٹنبرگ روڈ پر انتظامیہ کی جانب سے چھوٹے سے کنال پر ناجائز قبضہ ہٹانے کی مہم چلائی گئی۔ اس پر کچھ لوگوں نے اعتراض جتایا۔ ٹنبرگ اور پٹن کے متعدد علاقوں میں موسلادھار بارش کے بیچ زوردار ژالہ باری ہوئی ہے۔ اس کی وجہ سے کھڑی فصلوں اور میوہ باغات کو شدید نقصان پہنچا ہے۔
ضلع پلوامہ کے چکورا علاقے میں حکومت نے اگرچہ طویل عرصہ قبل لفٹ اریگیشن اسکیم کی تعمیر عمل میں لائی تھی، لیکن اسکیم پر 70% کام ہونے کے بعد تعمیراتی کام بند کر دیا گیا۔ قصبہ پامپور میں کئی روز سے گندگی نہیں اٹھائی جا رہی ہے، اس پر مقامی آبادی نے برہمی کا اظہار کیا ہے۔ ایگزیکٹو آفیسر میونسپلٹی کے مطابق پرانی ڈمپنگ سائٹ میں کوڑا رکھنے کی جگہ نہیں ہے، نئی ڈمپنگ سائٹ پر لوگ گندگی کو جمع نہیں کرنے دے رہے ہیں۔ سری نگر میں حضرت شیخ داؤد رحمۃ اللہ علیہ کا سالانہ عرس مبارک پورے مذہبی جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا۔ حضرت شیخ داؤد رحمۃ اللہ علیہ بتمول صاحب کے نام سے مشہور ہیں۔ اندرا گاندھی نیشنل اوپن یونیورسٹی نے سری نگر کے ٹیگور ہال میں اپنا سالانہ کانووکیشن منعقد کرایا۔ NIIT کے ڈائریکٹر راکیش سہگل مہمان اعزازی تھے۔ جموں میں اندرا گاندھی نیشنل اوپن یونیورسٹی کے ریجنل سینٹر نے اپنا کانووکیشن ٹیچرز بھون میں منعقد کیا۔ مختلف فیکلٹیز میں کوالیفائی کرنے والے اسٹوڈنٹس میں ڈگری سرٹیفکیٹس تقسیم کیے گئے۔ اسکل ڈیولپمنٹ کے پرنسپل سیکرٹری ڈاکٹر اصغر حسن سامو نے کہا ہے کہ کشمیری ریلی کو قومی و بین الاقوامی سطح پر لانے کی غرض سے سرکار نے پیٹ مینوفیکچرنگ کورس متعارف کیا ہے۔ ضلع پونچھ سلنکوٹ تحصیل میں مغل روڈ پر واقع گاؤں بفلیاز کے لوگوں نے خاموش مظاہرہ کیا۔ لوگوں نے سبھی طرح کی گاڑیوں کی آمد و رفت اور سبھی لوگوں کے لیے مغل روڈ کو کھول دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ ضلع پونچھ کو کشمیر سے جوڑنے والی مغل روڈ پر ایک بکروال خاندان نے دھرنا دیا اور کشمیر کے بالائی علاقوں میں اپنی سیزنل پناہ گاہوں کو جانے کی اجازت نہ دیے جانے پر احتجاج درج کرایا۔ بھاگوا کے لوگوں نے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ڈوڈا میں DC آفس پر بڑا مظاہرہ منظم کیا۔ انہوں نے ضلع انتظامیہ ڈوڈا اور تحصیلدار بھاگوا کے خلاف احتجاج کیا۔ بھاگوا مرکز سے تحصیل افسر کو منتقل کرنے پر لوگ برہم ہیں۔ بارہمولہ کے اپنے دورے کے دوسرے دن مرکزی وزیر ڈاکٹر جتیندر سنگھ نے ڈاک بنگلہ بارہمولہ میں DDC اور BDC کے اراکین کے ساتھ میٹنگ کی۔ DDC چیئرپرسن سفینہ بیگ نے ترقیاتی نقطہ نظر سے اہمیت کے حامل متعدد امور پر روشنی ڈالی۔ 1965 کے ہند و پاک جنگ میں فوج کی مدد کے دوران ملک کے لیے عظیم قربانی پیش کرنے والے اپنے 6 سپوتوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے مینڈھر میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ کرگل میں پہاڑی کونسل کے چیف ایگزیکٹو کونسلر فیروز احمد خان نے کاکسر جا کر اسکول کی کارکردگی کا معائنہ کیا۔ سرکاری پرائمری اور ہائی اسکول کے امور اور بنیادی ڈھانچے کو فروغ دینے کے مسائل کا جائزہ لیا۔ کرشی وگیان کیندر کپواڑہ کی جانب سے TRC کپواڑہ میں کسان میلے کا اہتمام کیا گیا۔ میلے کا افتتاح مرکزی وزیر برائے ایگریکلچر اینڈ فارمرز ویلفیئر نے آن لائن کیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر امام دین بھی اس میں موجود رہے۔ میونسپل کمیٹی اونتی پورہ کی جانب سے سری نگر جموں قومی شاہراہ پر صفائی مہم ایگزیکٹو افسر غلام محمد ڈار کا بیان، کہا شب قدر اور جمعۃ الوداع کے پیش نظر یہ خاص مہم چلائی گئی۔ آزادی کا امرت مہوتسو کی ایک کڑی کے طور پر پردھان منتری غریب کلیان روجنا کے حوالے سے محکمہ فوڈ نے ترال میں ایک پروگرام کا اہتمام کیا۔ لداخ کے مشہور پینگونگ جھیل کے کنارے 8واں UN انٹرنیشنل یوگا ڈے منعقد ہوگا۔ UT انتظامیہ کے تعاون سے مہابودھی انٹرنیشنل میڈیٹیشن سینٹر اس میگا ایونٹ کا اہتمام کرا رہا ہے۔ بارڈر کسان یونین سانبا کے بینر تلی رام گڑھ علاقے کے کسانوں نے بجلی کٹوتی کے خلاف مظاہرہ کیا۔ ان لوگوں نے غیر اعلانیہ بجلی کٹوتی کی جم کر مخالفت کی۔ KVK گاندربل نے کسان میلے کا اہتمام کیا۔ آزادی کا امرت مہوتسو کے تحت کسان بھاگیداری پر
प्राथमिकता हमारी मुहिम के सिलसिले में इसका इनेकाद किया गया। केवी के शोपियां ने भी ओल्ड फ्रूट मंडी में किसान मेले का एहतमाम किया। मुख्तलिफ महकमों के स्टॉल लगाए गए। कृषि विज्ञान केंद्र बांडीपुरा की जानिब से एक किसान मेला मुनक्किद किया गया। केवीके के साइंसदानों, महकमे शीप और एनिमल हस्बेंड्री के अफसरान और जिला भर से ताल्लुक रखने वाले किसानों की एक बड़ी तादाद ने शिरकत की। डोडा कृषि विज्ञान केंद्र ने भदरवा में एक रोजा किसान मेला मुनक्किद कराया। ज़रूरी पैदावार और उसका मयार बढ़ाने के लिए जदीद आलात और टेक्नोलॉजी से शरका को वाकिफ कराया गया। जिला पूंछ के मेंढर सब डिवीजन के आरी गांव में एक ट्रैक्टर हादसे का शिकार हो गया। इसके नतीजे में उस पर सवार 2 नौजवान शदीद तौर से जख्मी हो गए। रगवाल के कैप्टन गंधाराव सिंह मनहास आर्मी स्कूल में मेडिकल कैंप लगाया गया। मकामी आबादी को मदद फराहम करने की रिवायत को बरकरार रखते हुए रगवाल बटालियन ने चनाब ब्रिगेड टाइगर डिवीजन की निगरानी में जहां ये नज़म कराया। Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states. अमेरिका के नायब सदर कमला हैरिस कोरोना से मुतासिर हैं। कोविड गाइडलाइंस पर अमल करते हुए चंद रोज तक घर से ही अपनी मसरूफियतों को जारी रखेंगी। म्यांमार की खातून लीडर आंग सान सूची को बदउनवानी के इल्जाम में अदालत ने 5 साल की सजा सुनाई है। फौजी अहदेदारों ने इस बात की दी इत्तला। यूक्रेन पर रूसी हमलों के नतीजे में अस्पतालों को भी बड़े पैमाने पर नुकसान। क्रामाटोर्स्क के अस्पताल में इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी से इलाज के लिए पेश आ रही है मुश्किलात। अस्पताल के एक डॉक्टर का बयान, फिलहाल अस्पताल में सिर्फ 3 डॉक्टर हैं। अगर वो भी यहां से नकल मकानी कर लें तो इलाज के लिए आने वालों की अमवात में मजीद इजाफा हो सकता है। रूस ने पोलैंड और बल्गारिया को कुदरती गैस की सप्लाई बंद कर दी है। ये इकदाम उस वक्त सामने आया जब दोनों ममालिक ने कुदरती गैस के लिए रूबल की अदायगी से इनकार कर दिया। रूसी हमलों के बायस यूक्रेन के हक में जर्मनी के मौक़िफ़ में नुमाया तब्दीली। जर्मनी ने यूक्रेन को 50 एंटी एयरक्राफ्ट टैंक फराहम करने का फैसला किया है। यूक्रेन छोड़ने वालों की तादाद 8 मिलियन तक पहुंच सकती है। 24 फरवरी को रूस के हमले के बाद से अब तक 5.2 मिलियन यूक्रेनी बाशिंदे मुल्क छोड़ चुके हैं। बैनुल-अक़वामी एटमी तवानाई एजेंसी ने कहा है कि यूक्रेन में न्यूक्लियाई मराकज़ में अमले की मदद के लिए एक वर्किंग ग्रुप कायम किया जाएगा। इस मामले में सख्त मेहनत की जा रही है। सीरिया यानी शाम के सदर मकाम दमिश्क पर इसराइल के फ़ज़ाई हमलों में 4 फौजी मारे गए और दीगर 3 जख्मी हो गए। शाम की वज़ारत दिफा ने ये जानकारी दी।
अलवर में बीजेपी और हिंदू तंजीमों की आक्रोश रैली। राजगढ़ में मंदिर और दुकान मुनज़्ज़म किए जाने के खिलाफ शहीद स्मारक से कलेक्ट्रेट तक निकाला गया मार्च। रैली में शामिल अफराद ने 300 साल कदीम मंदिर मुनज़्ज़म किए जाने की मुखालफत की। उन्होंने कसूरवारों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के नाम 100 से ज्यादा नौकरशाहों की जानिब से खुला खत। नफरत की सियासत को खत्म करने की पीएम मोदी से अपील। सीएम इब्राहिम ने कहा कि मुल्क में कांग्रेस का कोई मुस्तकबिल नहीं है। बेंगलुरु में IUML लीडर से मुलाकात के बाद उन्होंने ये बात कही। कॉमन सिविल कोड को लेकर बहस जारी। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के मेंबर मोहम्मद सुलेमान ने कहा कि हुकूमत जानबूझकर ऐसे मुद्दों को हवा देती है। इस्लामी स्कॉलर मौलाना सुफियान निज़ामी ने कहा कि इस मुल्क में यकसां सिविल कोड के अलावा कई दीगर मसाइल हैं जिस पर हुकूमत को गौर करने की जरूरत है। तमिलनाडु में रथ फेस्टिवल के दौरान बड़ा सानहा पेश आया। बिजली के तार की जद में आने से 11 अफराद मौके पर ही हलाक हो गए हैं जबकि 15 जख्मी हुए हैं। तमिलनाडु सानहे में मेहलुकीन में कुछ बच्चे भी शामिल हैं। जख्मियों को तांजोर मेडिकल कॉलेज अस्पताल में दाखिल करा दिया गया है। 2 की हालत नाजुक बताई जा रही है। तमिलनाडु रथ फेस्टिवल के हादसे रियासती वज़ीर आला स्टालिन ने गहरे दुख का इजहार किया है। मेहलुकीन के अहल खाना को फीकस 5 लाख रुपए एक्स ग्रेशिया देने का ऐलान किया। पीएम दफ्तर की जानिब से मेहलुकीन के लवाहिकीन के लिए फीकस 2 लाख रुपए और जख्मियों को 50,000 रुपए मुआवजा देने का ऐलान किया गया। कोरोना के बढ़ते मामलों पर पीएम मोदी का बयान। अलर्ट रहने की जरूरत, कोरोना ज़ाब्तों पर अमल जरूरी। कोरोना की जायजा मीटिंग में पीएम ने डीजल की कीमतों का भी किया तज़किरा। रियासती हुकूमतों से वैट कम करने की अपील की। आंध्र प्रदेश में 10वीं के इम्तहान शुरू। इस साल 6,22,537 तलबा इम्तहान में शिरकत कर रहे हैं। शुमाली हिंदुस्तान में लोग गर्मी से बेहाल हैं। सड़कों पर कर्फ्यू जैसे हालात नजर आते हैं। कई जगहों पर पारा 44 डिग्री तक पहुंच गया है। कांग्रेस के लीडर सैयद यासीन ने कहा है कि कुरान मजीद व दीगर मुक़द्दस किताबों में इंसानियत का पैगाम मिलता है। इत्तेहाद व इत्तेफाक से ही मुल्क की तरक्की मुमकिन है। रामपुर में कौमी यकजहती की बेहतरीन मिसाल। रोजादारों ने पिलाया यात्रा में शरीक हिंदू भाइयों को पानी। मुसलमानों ने गले मिलकर एक दूसरे को दी मुबारकबाद। मुल्क में कोरोना के 2,927 नए मामले दर्ज किए गए। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 2,252 लोग कोरोना से शफायाब भी हुए हैं। मुल्क में कोरोना वबा से हिफाजत के लिए अब तक 188 करोड़ से ज्यादा वैक्सीन लगाए जा चुके हैं। मास्क व दीगर एहतियाती इक़दाम इख्तियार करने की अपील भी की जा रही है। कर्नाटक में 17 मार्च को मुस्लिम तंजीमों की जानिब से मनाए गए बंद पर साबिक वजीर के रहमान खान ने अफसोस का इजहार किया। कहा, मुस्लिम तंजीमों की बंद कॉल दूर अंदेशी पर मबनी नहीं थी। रहमान खान ने कहा कि 17 मार्च को मनाए गए बंद के बाद मुस्लिम तबके के लिए कई मसाइल खड़े हो गए हैं। बंद से कुछ देर के लिए खुशी जरूर हासिल हुई, लेकिन इसका नुकसान आम मुसलमानों को उठाना पड़ रहा है। तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन ने ग्रुप 1 मुलाजमतों के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। रियासत में पहली मरतबा ग्रुप 1 जायदादों पर तकर्रुरात के लिए एलामिया जारी। 503 ग्रुप 1 ओहदों पर तकर्रुरात किए जाएंगे। ये तमाम जायदादें प्रीलिम्स और मेंस इम्तहानात के जरिए भर्ती की जाएंगी।
تلنگانہ پبلک سروس کمیشن گروپ 1 کی جائیدادوں کے لیے 2 مئی سے 31 مئی تک امیدواروں سے درخواستیں وصول کی جائیں گی۔ تلنگانہ پبلک سروس کمیشن کے اس گروپ 1 جائیدادوں کے لیے انگریزی اور تیلگو کے علاوہ اردو میں بھی امتحان لکھنے کی رہے گی سہولت۔ تلنگانہ کی حکمراں جماعت TRS کا 21واں یوم تاسیس ریاست بھر میں منایا جا رہا ہے۔ حیدرآباد کے علاقہ مادھا پور میں HICC میں پارٹی کا پلینری اجلاس ہے جاری۔ 3000 مندوبین کو شرکت کے لیے دی گئی یہ دعوت۔ پارٹی سربراہ KCR نے پارٹی پرچم لہرایا۔ انہوں نے تلنگانہ تحریک کی جدوجہد اور ریاست کی ترقی کا سفر بیان کیا۔ KCR نے مرکزی حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ ملک میں بڑھتے فرقہ واریت اور مذہبی منافرت پر وزیر اعلیٰ KCR نے کیا افسوس کا اظہار۔ اجلاس میں تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ سمیت ریاستی وزراء عوامی نمائندوں نے شرکت کی۔ اجلاس میں 13 قرارداد منظور کیے جانے کی توقع ہے۔ TRS کا 21واں یوم تاسیس، حیدرآباد گلابی شہر میں تبدیل، پارٹی کو قومی سطح پر توسیع دینے کا منصوبہ۔ TRS بن سکتی ہے بھارتیہ راشٹر سمیتی یعنی BRS۔ صدر کل ہند بزم رحمت عالم کی جانب سے حیدرآباد کے قلی قطب شاہ اسٹیڈیم میں جمعرات کو جلسہ شب قدر منایا جائے گا۔ جلسے سے مولانا مفتی محمد شمیم الزمان قادری و دیگر علماء کا ہوگا خطاب۔ تلنگانہ میں آئندہ 3 دنوں تک بعض مقامات پر بارش کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے عہدیداروں کے مطابق کئی اضلاع میں گرج اور چمک کے ساتھ ہو سکتی ہے بارش۔ کرنول شہر کے بلدی کمشنر اور عہدیداروں نے پینے کے پانی کے مسئلے کو لے کر ایک جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ ضلع تمام شہریوں تک پانی رسائی کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات پر زور دیا گیا۔ آندھرا پردیش کی وزیر اعلیٰ YS جگن نے اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ اسپندنا پروگرام کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر جگن انا، اراضی، صحت، تعلیم و دیگر مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آل مائنورٹی امپلائیز ویلفیئر ایسوسی ایشن کرنول کی جانب سے افطار پارٹی کا اہتمام۔ غریبوں کو عید کی خوشیوں میں شامل کرنے کے لیے رمضان تحفے کی تقسیم عمل میں لائی گئی۔ بدویل میں افطار پارٹی منعقد کی گئی۔ افطار پارٹی میں رکن پارلیمنٹ YS اویناش ریڈی، رکن اسمبلی سدھا اور پارٹی لیڈران کے علاوہ دیگر شرکت کرتے دیکھے گئے۔